अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। शायर जिन्नात नगरी के दो जिन्नों शायर और काराका की पुर इसरार कहानी। एक खैर का परतू था और दूसरा शर का मुजस्समा। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिले। जैसे ही मैं नीचे उतरा तो बालू ने बरक रफ्तारी से झपटा मारकर मुझे काबू में करने की कोशिश की, लेकिन मैं ना सिर्फ झुकाई दे गया बल्कि मैंने उसकी पुश्त पर आते ही जोर से उसकी पुश्त पर एक लात रसीद की तो वह उछलकर दरख्त पर जा गिरा। एक बार फिर उसके हलक से चीख निकल गई। वो इंतहाई गज़बनाक अंदाज में मेरी तरफ मुड़ा ही था कि मैंने उसके पेट में लात रसीद कर दी। वो एक झटके से दरख्त से टकरा कर घास पर गिरा और लोट पोट होने लगा। मैं उसकी ये हालत देखकर हंसने लगा और फिर मैं संजीदा हो गया। मेरी बात सुनो बालू, अगर आइंदा तुमने मुझे तंग करने की कोशिश की तो मैं तुम्हारा इससे भी बुरा हशर करूंगी, मैंने गुर्राते हुए कहा। बालू जवाब देने की बजाय खौफ भरी नजरों से मुझे देखता रहा। मैं चंद लम्हे वहां रुका रहा और फिर मैं मुड़कर कबीले की तरफ बढ़ गया। मुझे उम्मीद थी कि मेरे यहां से जाने के बाद भी वो असली अशोमी को तंग करना तो एक तरफ, उसकी तरफ देखने की भी हिम्मत नहीं करेगा। अगले रोज मैंने बालू को देखा तो वो सर पर पट्टी बांधे फिर रहा था। उसने एक बार फिर खौन ख्वार नजरों से मेरी तरफ देखा था, लेकिन उसके बाद वो अपने काम काज में मसरूफ हो गया। उसे देखकर मैं दिल ही दिल में हंसा। वो इसी सलूक के ही लायक था। मैंने उसे नज़रअंदाज किया और अपने कामों में मसरूफ हो गया। इस दौरान मुझे असली अशोमी दिखाई नहीं दी थी। शायद वो भी यहीं कहीं मौजूद थी। मुझे अब काराका का इंतज़ार था, जिसकी खातर मुझे अशोमी का रूप धारना पड़ा था। उसने 3 रोज के बाद आने का कहा था और आज दूसरा रोज था जो गुजर गया, यानी उसने कल आना था। एक एक लम्हा मेरे लिए अजियत से भरपूर था। मैं जल्द अज जल्द काराका के ठिकाने पर पहुंचकर उसके बेबस करना चाहता था। फिर मैं उसकी कैद से आबदा को बाजियाब करके वापस पाकिस्तान ले जाऊंगा। बेबस होने के बाद काराका फिर कभी भी आबदा को तंग नहीं कर सकेगा। उसी रोज रात के वक्त मैं अपनी झोंपड़ी में मौजूद था, जबकि अशोमा का बूढ़ा बाप कबीले से बाहर गया हुआ था कि अचानक मुझे किसी खतरे का एहसास हुआ तो मैंने जल्दी से अंगूठी को खुद से लगाया तो मैं गैबी हालत में चला गया। कुछ ही लम्हों के बाद झोंपड़ी का दरवाजा खुला और बालू अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में खंजर था। खंजर देखकर मैं समझ गया कि उसके तेवर खतरनाक हैं। झोंपड़ी में आते ही उसने जलती मशल की रोशनी में इधर उधर देखा। अगले ही लम्हे उसके चेहरे पर हैरत के साए लहराने लगे। यहाँ तो अशोमी मौजूद नहीं है, फिर वो कहाँ गई? बालू ने बड़बड़ाते हुए कहा और फिर वो वापस मुड़कर झोंपड़ी से चला गया। उसके जाने के बाद मैं भी झोंपड़ी से बाहर निकल आया। रात का वक्त था, इसलिए चांद की मध्यम रोशनी चारों तरफ फैली हुई थी और मैंने उस रोशनी में बालू को देखा जो जंगल की तरफ बढ़ता जा रहा था। सब झोंपड़ियों के दरवाजे बंद थे। शायद सब अपनी अपनी झोंपड़ी में सो रहे थे।
لیکن بالو جنگل میں کیا کرنے جا رہا تھا؟ شاید اسے مجھ پر شک تھا کہ میں جنگل میں موجود ہوں۔ بہرحال میں بھی اس کے پیچھے چل دیا۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں اس کے قریب پہنچ گیا۔ بالو جنگل میں پہنچ کر ادھر ادھر غور سے دیکھ رہا تھا، ساتھ ہی وہ بڑبڑا رہا تھا، آخر یہ کہاں چلی گئی؟ اس کا اشارہ میری طرف تھا اور پھر میں نے اسے چونکتے ہوئے دیکھا۔ اوہو، کہیں وہ اسی نوجوان کے ساتھ بھاگ تو نہیں گئی؟ اوہو، مجھے جا کر سردار کو بتانا چاہیے۔ پھر وہ مڑ کر جانے ہی لگا تھا کہ میں نے اپنی ٹانگ آگے کر دی اور وہ میری ٹانگ سے ٹکرا کر دھڑام سے زمین پر گر گیا اور ساتھ ہی اس کے حلق سے کراہ نکل گئی۔ مجھے اس کے گرنے پر ہنسی آئی، تاہم میں نے ضبط کا مظاہرہ کیا۔ وہ اٹھا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ کون ہے یہاں؟ کون ہے یہاں؟ اور وہ حیرت بھرے لہجے میں بولا۔ ساتھ ہی وہ ادھر ادھر بھی دیکھ رہا تھا، لیکن میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ چند لمحے ادھر ادھر دیکھتا رہا اور پھر آگے بڑھا ہی تھا کہ میں نے ایک بار پھر ٹانگ آگے کر دی۔ وہ میری ٹانگ سے الجھ کر زمین پر گر گیا۔ اٹھتے ہی وہ خوف بری نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگا اور اس کے چہرے پر بے پناہ خوف کے تاثرات ابھرے ہوئے تھے۔ کون ہے یہاں؟ سامنے آؤ، سامنے آؤ، وہ چیخ کر بولا۔ میں نے اپنا منہ اس کے کان کے قریب کیا اور بدلی ہوئی آواز میں بولا، میں تمہاری موت ہوں، موت۔ وہ ٹھٹکا۔ ہاں، میں نے کہا، کیا تمہیں مرنے سے ڈر لگ رہا ہے؟ ہاں، وہ بے ساختہ بولا، میں ابھی مرنا نہیں چاہتا، مجھے معاف کر دو۔ ایک شرط پر تمہیں معاف کیا جا سکتا ہے۔ کیسی شرط؟ اشومی کا پیچھا چھوڑ دو، میں نے کہا۔ اگر تم نے اشومی کا پیچھا نہ چھوڑا تو میں تمہیں مار دوں گی۔ بولو، مرنا چاہتے ہو یا؟ میں اشومی کا پیچھا چھوڑ دوں گا، وہ جلدی سے بولا۔ میں آئندہ کبھی اشومی کو تنگ نہیں کروں گا، وعدہ؟ ہاں، میں وعدہ کرتا ہوں، وہ وعدہ کرتے ہوئے بولا۔ اچھی طرح سوچ لو، اگر تم نے آئندہ کبھی اشومی کو تنگ کرنے کی کوشش کی تو پھر اپنی موت کے خود ذمہ دار ہوگے، میں نے کرخت لہجے میں کہا۔ یاد رکھنا، میں ہر وقت اشومی کے ساتھ ہوتا ہوں اور تمہاری ایک ایک حرکت کو دیکھ رہا ہوں۔ تم کون ہو؟ وہ شاید تھوک نگلتے ہوئے بولا، شاید اس کا حلق خشک ہو گیا تھا۔ میں اشومی کی ہمزاد ہوں، میں نے کہا۔ ہمزاد؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ شاید وہ ہمزاد کے بارے میں نہیں جانتا تھا، اس لیے پوچھ رہا تھا۔ اس بات کو چھوڑو، جو میں کہہ رہی ہوں وہ کرو، میں نے کرخت لہجے میں کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، بالو نے جواب دیا، میں وہی کروں گا جو تم کہو گی، اب جاؤ۔ میرا اتنا کہنا ہی تھا کہ بالو سر پر پیر رکھ کر بھاگ کھڑا ہوا اور میں دل ہی دل میں اسے بھاگتا دیکھ کر ہنستا رہا اور پھر میں بھی اپنی جھونپڑی میں آ گیا۔ چونکہ اشومی کا باپ قبیلے میں موجود نہیں تھا، اس لیے میں بے فکری سے سو گیا۔ البتہ میں نے ابھی تک خود کو غیبی حالت میں رکھا ہوا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اب بالو اشومی کو کبھی تنگ نہیں کرے گا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں خوف کی لہر دیکھ لی تھی۔ اگلے روز بالو نظر تو آیا، لیکن اس نے مجھ سے کوئی بات نہ کی۔ وہ مجھے یوں نظر انداز کرتا رہا جیسے وہ مجھے جانتا ہی نہ ہو۔ وہ واقعی خوف زدہ ہو گیا تھا۔ یہ اشومی کے لیے خوش آئند بات تھی۔ دوپہر تک میں جنگل میں اسی جگہ پہنچ گیا جہاں کاراکا نے آنا تھا، لیکن وہ ابھی تک نہیں آیا۔ میں اس کے انتظار میں بیٹھ گیا اور پھر کچھ ہی دیر گزری تھی کہ کاراکا آ گیا۔ اسے دیکھ کر مجھے سکون کا احساس ہوا۔ میری منزل اب زیادہ دور نہیں تھی، میرا ہی انتظار کر رہی تھی۔ کاراکا نے قریب آتے ہی بے ساختہ پوچھا،
हाँ, मैंने जवाबन असबात में सर हिला दिया। जानते हो, तुम्हारे बगैर मेरा एक एक पल सदियों की तरह गुजरा है, और मेरा भी। क्या तुम जिस काम से गए थे वो कर आए? हाँ, वो बोला, और उसने फिर मुझे अपनी बाहों में भर लिया। बदबख्त अपनी फितरत के हाथों शायद मजबूर था। इससे पहले कि वो कोई गलत हरकत करता, मैं उसकी बाहों से निकल गया। क्या बात है शोमी, मैं जब भी तुम्हें बाहों में लेता हूं तो तुम मेरी बाहों से निकल जाती हो। क्या तुम्हें मेरी बाहों में समाना अच्छा नहीं लगता? उसने कहा तो मैं दिल ही दिल में उसकी बात पर हंसा। ताहम मैंने संजीदा लहजे में कहा, ऐसी बात नहीं है रामू। मैंने जवाबन कहा, उसने मुझे अपना नाम रामू बताया था। मैं नहीं चाहती कि कोई हमें इस हालत में देख ले और कोई मुसीबत खड़ी हो जाए। जब हमारी शादी हो जाएगी तो मैं हमेशा तुम्हारी बाहों में ही तो रहूंगी। तो तुम मेरे शहजादे होगे ना, फिर तुम बुरा क्यों मान रहे हो? मैंने ये बात इसलिए कही थी क्योंकि काराका के चेहरे पर नागवारियत के तासुरात उभर आए थे। हूँ, उसने हमकारी भरकर कहा, कह तो तुम ठीक रही हो। शुक्र है तुमने मेरी बात समझी। क्या तुम तैयार हो? हाँ। चलो फिर, वो बोला, मैं तुम्हें ही लेने आया था। अब तुम हमेशा के लिए मेरी शहजादी बनकर मेरे महल में रहोगी। और उसके लहजे में मुसर्रत भी थी। मैं काराका के साथ चल दिया। मैं दिल ही दिल में खुश हो रहा था कि मुझे काराका के साथ जाने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी थी। मैंने कुर्बो जवार में देख लिया, वहां बालू या कोई और मौजूद नहीं था जो कबीले जाकर कोई बात करता। वैसे भी अशोमी का बाप कबीले में नहीं था, और अगर वो वापस आ गया तो मुमकिन है उसके आने से पहले ही असली अशोमी भी झोंपड़ी में पहुंच चुकी हो। हम काफी देर तक पैदल चलते रहे और बातें करते रहे। काफी दूर आने के बाद काराका रुक गया तो मैंने भी रुक कर इस्तफहामिया नजरों से उसकी तरफ देखा। तुम रुक क्यों गए हो? मेरा हाथ थाम लो। क्यों? मैं जानता था कि वो अपनी शैतानी ताकतों की बदौलत मुझे गायब करके अपने ठिकाने पर ले जाना चाहता है, लेकिन मैंने उससे इसलिए पूछा ताकि उसे किसी किस्म का कोई शक ना हो। तुम मेरा हाथ थामो तो। काराका ज़ेरे लब मुस्कुराया। कहीं मुझे गायब करने का इरादा तो नहीं? मैंने शरारतन लहजे में कहा। तो वह खसियानी हंसी हंस दिया। हाँ, मैं वाकई तुम्हें गायब करने का इरादा रखता हूँ। क्या? मैंने हैरत का मुजाहरा किया। क्या तुम जादूगर हो? अरे नहीं मेरी जान, वो मुस्कुराता हुआ बोला, मैं जादूगर नहीं हूँ, लेकिन मुझे जादू आता है। चलो शाबाश, मेरा हाथ थाम लो और आंखें बंद कर लो। जब मैं कहूँ तब आंखें खोलना। मैंने असबात में सर हिलाते हुए उसका हाथ थाम लिया और आंखें बंद कर ली। चंद लम्हों के बाद मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे पैरों से नीचे जमीन निकल गई हो और मैं खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस करने लगा। जब मेरे पैर जमीन से लगे तो मुझे काराका की आवाज सुनाई दी, आंखें खोलो अशोमी। मैंने झट से आंखें खोल दी। मैं एक शानदार और ख्वाबनाक अंदाज में सजे हुए कमरे में मौजूद था। कमरे के वस्त में दीवार के साथ एक जहाजी साइड बेड पड़ा था। बेड के दाएं तरफ एक बड़ी सी मेज और उसके गिर्द कुर्सियां पड़ी थीं। खिड़कियों पर रेशमी पर्दे लहरा रहे थे और छत पर एक फानूस लटक रहा था जिससे निकलने वाली रोशनी पूरे कमरे को रोशन कर रही थी। दूसरी दीवार के साथ गुदाज और खूबसूरत सोफे रखे हुए थे। मैंने हैरत भरे लहजे में कहा, ये किसका कमरा है? ये तुम्हारा कमरा है। मेरा? हाँ, काराका ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा। क्या तुम्हें पसंद नहीं आया? मुझे पसंद आया है, मैंने खुश दिली से कहा।
اس نے مسکراتے ہوئے ہمکاری بھری اور سن کر خوشی ہوئی کہ تمہیں یہ کمرہ پسند آ گیا، اب ہم شادی کب کریں گے؟ بہت جلد، کراکا نے جواباً کہا۔ فی الحال تم آرام کرو، مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے، میں جلد ہی واپس آ جاؤں گا۔ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت پڑے تو یہ گھنٹی بجا کر ملازمہ کو بلا کر کہہ دینا۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے بیڈ کی سائیڈ ٹیبل کی طرف اشارہ کیا جہاں ایک چوکور ڈبہ پڑا تھا جس پر سرخ رنگ کا ایک بٹن نصب تھا۔ ٹھیک ہے، میں نے اثبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ میں اسے جانے نہیں دینا چاہتا تھا کہ میں جس مقصد کے لیے اس کے ساتھ اس ٹھکانے پر آیا تھا میں نے وہ کرنا تھا۔ چنانچہ میں نے غیر محسوس انداز میں اپنے لباس کی خفیہ جیب کی طرف ہاتھ بڑھایا تاکہ وہ تعویذ نکال کر کراکا کی گردن میں ڈال سکوں جو مجھے جن بابا نے دیا تھا اور جس کے اثر سے کراکا کی ساری شیطانی طاقتیں غائب ہو جانی تھیں اور اس نے ایک عام سا جن زاد بن جانا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں تعویذ نکال پاتا، کراکا تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا اور میں ایک طویل سانس لے کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ آبدہ بھی یہیں تھی اور اس کا خیال آتے ہی میرے دل کی دھڑکن غیر معمولی طور پر بڑھ گئی اور میرے دل میں خیال آیا کہ مجھے اسے دیکھنا چاہیے کہ وہ کس حال میں ہے۔ چنانچہ میں اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ ایک کشادہ اور طویل راہداری تھی جو روشنی کے سبب چمک رہی تھی۔ میں راہداری میں چلتا ہوا ایک حال نما کمرے میں پہنچ گیا۔ وہاں چند لڑکیاں موجود تھیں لیکن ان میں آبدہ نہیں تھی۔ میں کمرے سے باہر آیا۔ ایک کشادہ اور طویل راہداری جو روشنی کے سبب چمک رہی تھی۔ میں راہداری میں چلتا ہوا ایک حال نما کمرے میں پہنچ گیا۔ وہاں چند لڑکیاں موجود تھیں لیکن ان میں آبدہ نہیں تھی۔ لڑکیوں نے مجھے دیکھا تو جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئیں۔ وہ سب جدید لباس میں ملبوس تھیں اور سب کی سب ایک سے بڑھ کر خوبصورت اور جوان۔